अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहली बैतिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। वक़ाल तआला इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़उ बिही आख़रीन। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। न हो इस्लाम क्यों मुमताज दुनिया भर के दीनों में, न हो क्यों इस्लाम मुमताज दुनिया भर के दीनों में। वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़ी क़दर व ज़ी वक़ार उलमाए किराम और द ज़िला सवाबे ददे इलाक़े तुरडीरी और द गिरदो नवाह नरागली ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। ददे नननी बयान और प्रोग्राम द पारा देर मख के टाइम अगस्ते हो जमा खो गुरूर मुफ्ती अबू ज़कवान सुलेमान साजिद साहिब अल्लाह दी दागई पर मेहनत और कोशिश की नूर खैर और बरकत वाची। और उस लग साथ मख के मादा यौ खैस्ता मंजरू लीदो कि तुलबाए किराम यौ ढेर लोई तादाद सरा रा रवानू और इनामात हासिलवल। यकीनन दा मौका और दा मंजर हर मोर और प्लार लीदल ग्वाड़ी कि जमा बचे दे द कुरान तालिबुल इल्म उगर्जी दे दे आलिम द कुरान उगर्जी और दे दे दाई और मुबल्लिग द कुरान उगर्जी दे दे आमिल बिल कुरान उगर्जी। खुडीर खुशनसीब यागा खलक चगई पखपल जुन की दा खैस्ता मंजरीनी अल्लाह दी मंगा उता से ता बार बार
دا خیستا او خوندوری موقع نصیب کی رونو پا جہان کی اللہ رب العزت دی کتاب پا ذریعہ دیر لوی انقلاب برپا کرے جہان کی او بگاڑو فسادو ہم دا عقیدے ہم دا اعمالو اخلاق تباو عقائد تباو او دا اللہ تصور دا سے تقسیم کڑیو دا الہ چه دا گٹے خٹی لوٹی دا وسپنی دا سروزرو دا پیتلو دا تانبے خو چه سشے بے مندو دا غین بے زان لا الہ گرزاو او دا کجورو دا دانون بے الہ گرزاو یو صحابی ہوئی چی ما زان لا یو الہ تیار کلیو دا لرگی او پا سفر باندے اوما نو حاجت میں پیش را حاجت را پیش نو سامان او اسباب میں کی خودو او دا بوت میں دا غید برے کی نو او بیا ورطوئی چی ایوہ السنم احفظ متاعی اے زما حاجت روا دے ساز و سامان حفاظت کوا او زر لکار دے حاجت کو مرازم نو پاگی چی اگا کینو دے لار چی واپس راگے نو فوجدہو مبلولا اگا لمباولے ہولی دو چا واللہ چا پی سیڑا ولے نو دے حیران شو چی یا اللہ دا سا تماشا دا یو دا میں بر آسمان تو قتل چرتا باران خو نہ ریشی چی پا بر یو قتل وری ازم نوے نچو السماء لم تمتر دا بر باران ام نہ دے راگلے او پا بود پاندے خولم علم نہ رازی نو چی لگ نیز دے شو بینی کو نو دا میتیازو بینتی روانو نو چی کاتا نو لنبڑی پی میچازی کڑی وی و تقاضا شریفہ پی کڑو اتلے نو دے پا آگا ٹیم کی دادا اگا مٹاو او اودا فطرت راویخ شو او دا پورتا کوزمکی تیراوا چاو چی عرب یبولو سالبانو بے رأسی دا رب کی دیشی الہو حاجت روا کی دیشی چی گیداران راشی و دا اگا پسر میتیازی ہو کی و غزان بچنے کی حالات دا سیو اللہ رب العزت پیغمبر لا قرآن ورکو چی زما حبیب دا قوم دا دی تیارون رائستل غواری او دی پنی غلار روانه والغواری نو اگا کتاب کمو زما مخید اللہ کتاب کولاو دے دا سورت نوم سورت ہود دے اللہ ہوئی الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر توڑی والاو دا قرآن کریم دے عظمت و شان تلغوکی دے او دا قرآن مقصد اور حکمت نزول تغوکی دے اللہ وی کتاب اے ہازا کتاب دا شان والا کتاب دے عظمت والا کتاب دے سمر شان والا عظمت والا کتاب دے تو سورة البروج کی اللہ رب العالمین وی بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ اللہ بل ہوا قرآن مجید
बल्कि दा कुरान दे शान वाला, बुजुर्गे वाला, अजमत वाला दे। द मजीद दो मानी मुफस्सिरीन कई, या वमाना द मजीद शान, बुजुर्गी, मकाम, मर्तबे वाला। इमाम कुर्तुबी रहमहुल्लाह माना कई ऐ मुतनाहिम फी शरफी वल अज़मती वल बरकती वल इज्जती। दास किताब ते पा इज्जत, अजमत, शराफत और मकाम के इंतहा तर से दले दे। दुमर लोई शान वाला, दुमर लोई मकाम और इज्जत वाला। और द मजीद बे माना दा कसीरुल अता, दास जात जगह ढेर शे वर कवि, ढेर खैर वर कवि। नो यकीनन कुरान दा महल किताब न दे कि यवाज़े अल्फाज योते लोले, बल्कि दा खैर खुरा उनके दे। अव्वल ददी किताब कमाल गोरे, ददी किताब दा कमाल दे कि अव्वल फुर्सत की न सहाबा यो जमात बदल को, अगे अकीदे बदल करा, दागे आमाल बदल को। अव्वली यो जमात बदल को, नुचे सहाबा प कुरान बदल शुल, नुचे ब्या अगर आप पासी दल नो अगी ब्या जहान बदल को। इकबाल खुद कोई फाशी गोयम आच दर्दिल मुजमरास, फाशी गोयम आच दर्दिल मुजमरास। ई किताबें निस्त चीजें दीगराज, चू बजा दर रफ्त जा दीगर शवाद, जान चू दीगर शवर शुद जहां दीगर शवाल। दाखुयो दासे जिंदा किताब दे, दाखुयो दासे लाजवाल किताब दे। दादा आमो किताबुनो गुंदी किताब न दे। दाचे कला जड़ तकुशी नु जड़ बदल की, और चे जड़ बदल की नु दागी न रुस्तु बिया जान और जहान बदल की। दुमरा शान वाला, दुमरा मकाम वाला, दुमरा अजमत वाला किताब दे नु अल्लाह वे उहकिमत आयातुहु, ददी आयतुना मुहकम करे शिवी दी, मजबूत करे शिवी दी। दुमरा मजबूती ददी आयतुना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पखपला दखपल कुरान बारा की हुई इन्नहू लकिताबुन अजीज ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही। ऐद कायनात खल्कु इन्नहू लकिताबुन अजीज, दा जबरदस्त किताब दे। संग किताब दे अजीज, जबरदस्त किताब दे। नुचे कुरान जबरदस्त शू नो टूल किताबुना जेरे दस दे। दा जबरदस्त किताब दे, इज्जतमंद किताब दे, तुमरा जबरदस्त दे। ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही। बातिल न द मख के न राकलेशी, न द रुस्तु न राकलेशी। इमाम इब्ने कसीर हुई ला सबीला लिल बातिल, द बातिल द पारा पद्दी की द दखल अंदाज़े चिदे इस लारा निश्ता दे। दुमरा शान वाला, दुमरा मजबूत किताब दे। उहकिमत आयातुहु, और कमाल दादे खल्कु ढेर कोशिश करे दे, बातिल ढेर कोशिश करे दे कि द कुरान मुकाबलो की, द कुरान लारा बंद की करे दे कने दे करे जी मखी करे दे उस उम्रवान दे। द ढेरो खल्कु दगा टेका गस्ते द चरत द कुरान दरसी, बस दागी मुखालफत कहो, दागी लारा बंदावल, दागी आवाज दबावल। नो मा अरज दा कहो कि बातिल ढेर कोशिश करे दे, और दाई हम करे दे कि मंगा दा कुरान बदल को सकू, और पर पैगंबर हम ढेर प्रेशर चावलो कोशिश कर ले। सीवी इते बे कुरान गैरे हादा औ बदलहु, पैगंबर ते दे कुरान ने अलावा बल कुरान रावड़ा दा जमंग न बर्दाश्त।
बस बल किताब वो राता पोश चखकुल खुल कैसी पकेता खुंदवरे खुंदवरे अशारी पकेता बस च मजा कई बस और दा खुजमंग न बर्दाश्त कीगी दा न मूला प्रीदी न पीर प्रीदी न अजी से प्रीदी न मुजगुजार प्रीदी न ताजिर प्रीदी न हाकिम प्रीदी दा खुद टोलो द पारा लाहा अमल वर कई गलत त गलत हुई ले बाटरी दा कि पीर वर तो वर्दन न की उंदर तक खई कि 2 नंबर दे के 3 नंबर दे के 1 नंबर दे हर सड़े दर तो वाजे हक है विदान बल कुरान रावड़ा विदान शिके दे नगई पखपले औ बदल हो दगा कुरान बदियो मनूख बदल हो दे किसो का तरमीमों का लग डेर शान बदलून पकेरा वाला मुतुर डेरी वाला तो मक्के मुशरिकान च दा प्रेशर ची कुरान बदल का नगी कम आयतु न बदलवल गवाड़ वक्त कुलू वशरबू चेरा दा आयत बस दा लरे का दा कुरान दाई चे से बदल का फनकिहू मा ताब लकुम मिनन निसाइ मसला व सुलासा व रुबा दो दो दरी दरी सलूर सलूर खजे कवे वदुन सवी चे दा आयत लरे का ना मेवी दी वली दी नेहरू नदी जन्नत के दा ना ना अगे ची बदल हुदा बदल का नगे कम आयत न बदल वल वक्तल अगे वी चेदा कुरान ची कला आगाज की नु देवी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम अल्लाह देवे चेदा अल्लाह न इलावा बल इलाह निश्ता दे और तासे चिकम आलिहा गर्जवली दी लाते का मनाते उज़्ज़ा हुबल दे नैला असाते का वनसुआ यगू यहू का नसर दे कम आलिहा चिता से गर्जवली दी कुरान वही मा यमलिकून मिन कितमीर दाद कजूरी दा अडुकी दा बरे दागा नरी पुस्त की औ दागा स्पिन पट मालिकानुम नदी औ दा तासो चे कब्रुन तपसीदे औ ऐचे ख्वाजा न देंगे तो फिर कौन देगा ख्वाजा कबर तो उलाड़ ले वो ख्वाजा न देंगे तो फिर कौन देगा न चाहो तो आसे वाले चगे हुए ताला खो जवाब न दर कई नो इधर वो उधर वो दर न खोलेंगे इधर हम दर न छोड़ेंगे अगर दरवाजा खोला हुई औ कन खोला हुई मंग बदर न प्रीगदू हो कुरान चिरागे नो कुरान में ला सोमरा चगे हुए दिस्ता आवाज नाउरी ला यस्माउ दुआकुम वली नाउरी से चल रहे अल्लाह वे हुम अन दुआइहिम गाफिलून इस्तासो द चगो ना गाफिल दी न दागे चरत बर्दाश्त कवल अगे बवी ची पीरान होता पेरियान होता द गैब व इल्म दे वो सुम ची सुगदा से गड़ी वड़ी खबर हो कि चर प्लान की जाए कि बदा कार कीगी बोले तो सजबरगी कर वही कन वही न मतलब दा दे कि वो सुम द दा नजरिया दा कि बुजुर्गान होता द गैब व इल्म दे न अल्लाह कुरान के ऐलान को कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैब इल्लल्लाह कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैब इल्लल्लाह ज़मा पैगंबर ऐलान का कि पासमानों पज़मकू के बगैब न दे पुया गैब न दे खबर इल्लल्लाह कदे नु सूक दे मीना दा अल्लाह नु वाखले सोक दे आलिमुल गैब अल्लाह दे नु दा मुशरिकीन चिदा आयतुना और दल मगवी औ बदल हो उमदक बदल का चे अल्लाह हु मौरी दई हु मौरी अल्लाह हु वर कई दई हु वर कई औ ब्या मुशरिक चे दे दाउम यो दरी किस्म दे
یو خو پاغه دوره تفسیر کې لولې هغه جدا دي مشرکین قسمونه او یو دا مشرکم درې قسمه دي یو دې شازور مشرک یو دې کمزور مشرک او یو دې چور مشرک پوښوي نو چې کم شازور دے اغا سوئی اغا وئی اللہ یم کئی دے ام مستقل بیڈانگی ہی کئی دے کئی دل پورا پورا دغا دے او چې کم کمزور غنے دے نو اغا وئی دے پخپل نکئی خو پالا باندیو کی دمرا پاور دی کہ پخپل نکئی نو پچایو کی پالا یو کی یو دعا او درم قسم آغا دے چاگا چور مشرک تے نغوی پخپل ایم نکی زورم پالا نکی بس زمان دا درخواست خالی علتا ارس پوئے گئے دا قسم بوملی دلی چا زمان دا درخواست صرف مخ کے تسکی نو ارسی اڑاندی کی نو زکا دے قبر تو ولار دے ہوئی اللہ ساڑی سندا نہیں تے انہ دی موڑدا نہیں ہے دا زمانگا خبر اللہ ترسی ساڑی انہ دے اگے تے انہ دی انہ دے اگے منگا بدت تزاری کو ادے ببیا اللہ تزاری کئی نو ما عرض دا کو چے قرآن چے کلپ دے ہر سردو کنو دا مکی مشرک کوئی بدل ہو ان دقا قرآن بدر سرہو منو گزار بوکو خلق پکی ترمیمو کا سو کا لگا تبدیلی خود تم سنہ سخیالو کا نو اس جواب آورے اللہ وی قل ما یکون لی ان ابدلہو من تلقاء نفسی پیغمبرہ دی بڑے پتم راغلی خو اعلان ورطاو کا چی قرآن بدلول دا زمان دا وسکار ندے زا قرآن بدلول لنی مراغلے زا خود قرآن پذریعہ جہان بدلول لراغلے زا قرآن بدلولو والا نیما زما شاندارے ان اتبعو الا ما یوحا الیا زا خود آغتا بدارم چمات وحی کی زما خوشاندارے وما ینتق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا اللہ ساجی بشان دے نما عرض دا کو کافرانو کوشش کڑے دے چھ منگ دا بدل کو خو احمد جمشیدم یو جملہ وئی یاد بے ساتھ ہے ٹکتا چھ کوشش دیر کڑے دے مالدارانو ملیانو پیرانو راہبانو دیر کوشش کڑے دے درد پورے لوئے لوئے بادشاہانو چمن قرآن بدل کو خو قرآن ندے بدل کرے ولی احکمت آیاتو انا نحن نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون دے دا حفاظت ذمہ اللہ غستدا اللہ دے حفاظت کرے دے جہان کوشش کرے دے چھ قرآن بدل کو خو قرآن ندے بدل کرے دا آغی کمزوری وا او دا قرآن طاقت دا دے کہ آغی قرآن بدلو قرآن بدل نکو او قرآن چھ کلپ بدلو راغے نلوے جہان بدل کو غریبانہ نے بدل کری بادشاہاں نے بدل کری نجاشی سو کو دا بادشاہ دا حبشی نو چکل جعفر طیار رضی اللہ تعالی نورتا سورت مریم شروع کو نو دستر گنے اوخ کی روانی دیو جاڑی تفصیل تا نظم نتیجہ سرالا نتیجہ دار ہوتا چھ بادشاہ پتخ ناس دے او چغ اکڑاو کلمہ ہوئے گیرس لمدہ شہدہ سے پوخ کو بانے دمرے ہو جڑا دا کمال دا دی کتاب احکمت آیاتو دویما احکمت آیاتو دا دی آیتنا دا حکمتنا ڈکڑے شوی دی
دوی ممانا سو شو د دې آیتونه د حکمت نه ډکړې شوي دي نو هیڅ شک نشته دی چې قرآن سراسر حکمت ته سراسر حکمت ته الله وی یاسین والقرآن الحکیم شاہد دے دا حکمتنو ڈک قرآن یعنی قرآن دا حکمتنو نا ڈک دے نو ادعو الى سبیل ربکا بالحکمت والموعظت الحسنہ قرآن تراؤ بلا بالحکمت پا حکمت سرا توحید تخلق راؤ بلا نو لوئے حکمت قرآن دے چا قرآن بیان کا دی حکمت بذریعہ قومنا خاندانونا نسلونا انسانان راو بلا دین طرف تا او اس مخ کی واو رہے ثم فصلت دا حکمتون نوم ڈکڑی شوی دی آیتونا او دویم بیا ثم فصلت بیا دی دا آیتون تفصیل کڑے شوی دے زمان علماء سنگ ناستے اللہ روجہ کے تاسو گو رہی تفسیر القرآن بالقرآن ثم فصل دا تفسیر اول درجہ دا چہ قرآن اخپل تفسیر پخپل کئی او دیما تفسیر القرآن بالحدیث دیما درجہ تفسیر القرآن بے اقوال الصحابہ اللہ درجہ بدرجہ ثم فصلت بیاد دی قرآن تفصیل کڑے شویرے تردیری والا داد کم ذات دا طرف نہ کڑے شویرے من لدن حکیم خبیر دا آغا ذات دا طرف نہ چگہ حکیم اور خبیر دے زار دا اللہ دا کتاب دا اسرار و دا رموزنا رونو تاسو خو قرآن ہوئے اکثر مقاماتو کے چی دا اللہ دا کتاب یو آیت مکملی گنو اکثر دا اللہ پہ یو صفت باندے یا غفور الرحیم یا علا کل شیء قدیر پوشوئی یا عزیز حکیم پہ یو صفت ختمی گی نو دلتا آیت پہ سباندے ختم شو من لدن حکیم خبیر دا اللہ پہ دو صفاتو حکیم او دا اس پہ صدقہ سے اولا گولا نا دا زمان دا رمضان آغا قاری نو چو قرآنو تا نو یاد خودتلو جاہلانو پا بانڈا کی چرتجان لموز پڑھاو او آخر کے بے یعلمون اللہ نور بے اوٹتری سوی آخر کے بے غفور الرحیم اللہ نا دا دسی نا دا چار پا صفت تیو آیزان لمکمل کو نا دیکھ رازی دما سبق سر ربط وی جوڑ وی اگر ربط دے توقی دے دا آغا کتاب دے دا دی آیتونو دا حکمتنا ڈکڑے شوی دی او بیاد دی تفصیل کڑے شوی دے من لدن حکیمین دا حکمتنا ڈک آیتونا دی ولی چاچ پکے حکمت یہ خیدے آغا حکیم دے دا دی تفصیل کڑے شوی دے ولی چاہے چے تفصیل کڑے دے آغا حکیم دے اللہ لکہ دا دی یو مثال واورے یو آئیز در تا پیش کو مپرے دے ٹیم خو میں زیاد وانا غیز مفتی سے اسی نچے پزان پوئے نہیں والی گیا ہو امام اسماعی ہوئی ناسم یو بانڈا کی مذاکرہ شروع دا محفل لگے دلوی زمان پا دی محفل کی بالکل یو انپڑا اعرابی ناستے بانڈا چی او کل کرتیس کہ والسارقتو فقطعو ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ غلا کا ان کے نارینا و زنانا ددی لا سکے لا سے کٹ گئے ددی بدلہ دا دا اللہ دا طرف نے یو عبرتنا کا سزا دے کلام الرحمن قسم او خرداد اللہ کلام نہ دے امام مسمعی و تحلقہ دمرا ڈاڈا راپا سے دی ولی تا تصپتا دا ہدایت میں بیاہ ہوئی چنہ دے
मैं अल्लाह कुरान रावड़ी चरता जुमात ना चरावा सूरत मायदा में कोलाओ कुछ आयत में उलुस्तु चे दे दे तरालम मायो मा हु वल्लाहु गफूरुर रहीम में आयत पर खत्मीगी वल्लाहु अजीजुन हकीम चे अल्लाह जबरदस्त दे हकीम हिकमतुनो वाला दे ताकत वाला दे फैसला कौन के दे इच्छदा में हुए जिस गलती दी होने वाला अगवे ज़का चे वल्लाहु गफूरुर रहीम रबत नौ द शासरा मखनी इबारत सरे रबत नौ वली ज़का चे इन्नहु इन काना गफरा व रहीमा लमा कता का अल्लाह दे बखले व रहम पे करे ला से वाले गुस्सा न ज पोषम चे दी जुमले जोड़ नाराजी वो चे कलता आयत बिया हुई औ ताई वल्लाहु अजीजुन हकीम न ज पोषम चे रब तेरा है कि इन्नहु अज़्ज़ा फहकमा फक़ता चगा जबरदस्त है नो फहकमा फैसला उकड़ा नो फक़ता नो दगल्ला से प्रे को अल्लाह नो दा रबत औ दा कमाल कुरान दे यो मिसाल बलवावरे लका कला कालो तासु दे के गौर कोई यकीन के ढेर असरार और रमूज प्रात दी दा जमंग शयूख पे दे रब्तुल आयात व सुवर ची दुमर दगा कई नो दा अस टाइम न जाया कई इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबतुल्लाह तामीर कड़ला वर सरा बचे इस्माइल अलैहिस्सलाम दे काबा मुकम्मल शवला ला रोज़े खलीलुल्लाह ज़बीहुल्लाह सुई रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम या अल्लाह काबा खु में जोड़क लकार ढेर लोए दे खु फायदा बे माता अल्लाह कीगी चे तकब्बल तै सके चे कबूल है कि अल्लाह जमादा नेकी दा अमल कबूल किया अल्लाह नु शरफ दा कबूलियत वर्त नसीब की तकब्बल मिन्ना नु आयत पस खत्मई इन्नका अंतस समीउल अलीम चित्त औरीदुन के औ अल अलीम त इल्म लरुन के रबत मा कबल सर ढेर अजीब दे अगर बद्दा दे ए रबा जचदा जारी कोमा लिखयावा व इन्नका अंतस समी ए अल्लाह जका जारी या अल्लाह मदा अमल पडेर इखलास सर करे रे पडेर खुलूस सर में करे रे वली जमानियत खालिसो ज़का इन्नका अंतस समीउल अलीम चित्त जमा पर नियत बांधे दुनियत पर इखलास बांधे इल्म लरुन के दवा में औरी और जमा द नियत इखलास दर अल्लाह ढेर खमालूम दे नुमारज दा को चे सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर याद दे कुरान तफसील करे शवेरे द हकीम और द खबीर जात द तरफना या अल्लाह अगर तफसील सदे अल्लाह वी अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह दादे अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह चे बंदगी बन कोई इल्लल्लाह मगर बचा दक्के द पैगंबर दावत आम पर करे दे कि या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़